अस्सलाम वालेकुम। सिंध असम्बली ने भी और एक दो और असम्बलियों ने भी ये करारदाद मंजूर की है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक कौमी जमहूरी हीरो तस्लीम किया जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये मूव कर रही है इस पे बार-बार कि अभी एक सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद। देखिए, मेरा ख़्याल है इस मामले को अच्छी तरह से हमें समझ लेना चाहिए, साफ-साफ बात करनी चाहिए, क्योंकि ये तारीख़ से ताल्लुक़ है और रिकॉर्ड दुरुस्त रखने के लिए ये बात करना ज़रूरी है। जहाँ तक ताल्लुक़ है ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का, इसमें तो कोई शक नहीं कि जो उनको जिस तरह सज़ा सुनाई गई वो दुरुस्त नहीं थी। वो अभी सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में भी कहा है, उससे पहले भी एक बहुत ही यानी मज़बूत शवाहिद इस किस्म के थे कि वो ट्रायल उनका फ़ेयर नहीं था, वो फ़ेयर ट्रायल नहीं था। भुट्टो साहब को सज़ाए मौत नहीं बनती थी। मेरी राय है, बहुत से लोगों की ये राय है, कानूनदानों की ये राय है, अब तो सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला आ गया है जिसमें ये राय बल्कि वाज़ेह आ गई है। तो ये लाहौर हाई कोर्ट में भी जो ट्रायल हुआ चीफ जस्टिस मौलवी मुश्ताक ने, वो अनफेयर था, उस पे काफ़ी सारे उसमें काफ़ी शकूक हैं, काफ़ी मसाइल हैं। जिस तरह बादामाब गवाह पे मसूद महमूद पे भरोसा किया गया, फिर वो जो एतराफ़ात थे जो एफएसएफ के मुलाज़मों के, लोगों के, जूनियर अफ़सरों के और अब्बास उनके जो सीनियर अफ़सर के, वो सब जो है ना मशकूक हैं। उन पे कैपिटल पनिशमेंट यानी सज़ाए मौत देना मेरा नहीं ख़्याल कि बनता था। लेकिन बहुत सारे कानूनदान ये समझते हैं कि भुट्टो साहब को इस पे सज़ाए कैद हो सकती थी। कैद की सज़ा, उम्र कैद या चंद साल सज़ा हो सकती थी, क्योंकि उनकी इन्वॉल्वमेंट के या इस किस्म के शवाहिद मौजूद थे, लेकिन कैपिटल पनिशमेंट फांसी नहीं बनती थी। तो सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला, ये भी एक फ़ैसला तनाज़ा है, वो भी मुतनाज़ फ़ैसला है, जहाँ 4-3 का अक्सरियत हो, इतना क्लोज़ मार्जिन हो, तो वहाँ पे उस फैसले वहाँ पे सदर को जो ज़ाहिर जनरल ज़िया खुद थे, उनको वहाँ पे उसे माफ़ी देनी चाहिए थी, उम्र कैद में बदल देना चाहिए था। तो भुट्टो साहब की फांसी तो गलत थी, फांसी नहीं बनती उसकी, उसमें तो कोई शक नहीं भुट्टो साहब की। ये तो एक ज़्यादती है, इस लिहाज से मज़लूमियत है जो उनके साथ ट्रायल हुआ। तकरीबन डेढ़ पौने 2 साल का अरसा उन्होंने जेल में गुज़ारा, एक छोटे से सेल में। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने, और वो ज़ाहिर है मार्शल लॉ के ज़रिए उनका तख्ता उल्टा गया, ये भी गलत था बिल्कुल। हुकूमत का तख्ता उलटना और मार्शल लॉ लगाना, जनरल ज़िया का मार्शल लॉ, और उसके बाद जब उन्होंने 90 दिन में इलेक्शन ना कराना और फिर डिले करते जाना, फिर अगले साल 2 साल तक भी ना कराना, तो वो सारा इक़्तिदार की एक पॉलिटिक्स लग रही थी जनरल ज़िया की। उस सारे में कोई शक नहीं कि इसमें भुट्टो साहब वहाँ पे हक़ बजानिब हैं। भुट्टो का किरदार वहाँ पे एक मज़लूम का है। इसमें यहाँ तक तो बिल्कुल इसकी बनता है, उन मज़लूमियत का उनके लिए हमदर्दी भी करनी चाहिए, वो एक ताज़ियत का भी बनता है, जिस तरह लबनाक उनकी मौत है, जिस तरह उनके साथ, जिस तरह मैंने कहा कि वो सेल में, और इस तरह पर जनाज़ा उनका भी नहीं होने दिया गया, चंद लोगों की मौजूदगी में रात ही रात उनको सुबह 3-4 बजे उनको फांसी खैर उस टाइम दी जाती है, लेकिन थोड़ा जल्दी दे के इनको भेजा गया, फिर वहाँ गड़ी खुदाबख्श में जिस तरह हुआ वो सब ज़्यादती है, वो गलत है। मतलब ये बिल्कुल एक अलग बात है। ये बिल्कुल यानी क्लियर है, इस पे कंसेंसस है। कंसेंसस का मसला अब हो गया है। उस वक़्त नहीं भी था तो अब इत्तेफ़ाक़ राय हो गया। लेकिन क्या भुट्टो एक जमहूरी हीरो थे? इसका जवाब नहीं, नफ़ी में नो। भुट्टो का दौर जमहूरी एतबार से पाकिस्तान का वर्स्ट दौर था, एक बदतरीन दौर था। उसमें इंसानी हकूक़ की बदतरीन खिलाफवर्जियाँ हुई। भुट्टो एक डिक्टेटर थे, एक सिविलियन डिक्टेटर थे, मिज़ाजन डिक्टेटर थे। उन्होंने अपने साथियों के साथ भी बहुत बुरा सलूक किया, सहाफ़ियों के साथ बुरा सलूक किया, सज़ाएँ हुई। अल्ताफ़ हसन कुरैशी, डॉक्टर एजाज़ हसन कुरैशी, मुजीब उर रहमान शामी, हत्ता कि लेफ्ट के जो उनके दोस्त थे हुसैन नकी, ये सब लोगों को फ़ौरन इन्होंने पहले चंद माह में इनको जेलों में भेजा, और कई साल तक ये जेलों में रहे। अखबारात के डिक्लेरेशन कैंसल होते रहे, मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों पे मुकदमे होते रहे, और प्रेस एडवाइस रही, बदतरीन सेंसरशिप भी अखबारों में रही। बहुत बुरे हालात थे। पॉलिटिकल विक्टिमाइज़ेशन भुट्टो दौर में अरूज पे थी। अपोज़िशन लीडरों को बहुत बुरा सलूक किया गया, उन पे मुकदमे कराए गए। चौधरी ज़हूर अलई पे भैंस चोरी का मुकदमा, और ये अकबर बुगटी ने खुद कहा कि उनको ये कहा गया था मरवाने के लिए ज़हूर अलई को, जो उन्होंने इनकार कर दिया। और लोगों पे कई पॉलिटिकल लोग वहाँ पे शहीद हुए उस दौर में। ख्वाजा साद रफ़ीक के वालिद ख्वाजा रफ़ीक को यहाँ लाहौर में गोली मारी गई, और मुबैना तौर पे, मुबैना क्या वाज़ेह तौर पे उस पार्टी के लोग थे, उसमें पार्टी के वर्कर थे, और उनको फिर कातिलों को कोई सज़ा नहीं दी गई। डॉक्टर नज़ीर अहमद जमात इस्लामी के डीजी खान से बहुत नेक नाम, बड़े मुत्तकी उनके एमएनए थे, सरदारों को हरा के आए थे, उनको भी शहीद किया गया। और भी कई लोग हैं जिन पे जिनको निशाना बनाया गया। तो और फिर मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद को और बहुत से लोगों के साथ खौफनाक सलूक किए गए। मलिक कासिम असम्बली काजी कासिम असम्बली के बाद इनका बेनज़ीर भुट्टो के साथी भी थे, उनको भी इतना तशद्दुद किया गया था, उनकी पीठ पे पुलिस वाले चढ़ के यानी उछलते कूदते रहे कि वो बेचारे बाद में सारी ज़िंदगी कुर्सी लेके चलते थे, उनसे बैठा नहीं जाता था। मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद के साथ, मौलाना शाह नूरानी के साथ, अब्दुल सत्तार नियाज़ी के साथ,
پیپلز پارٹی کے لوگوں نے، جالوں نے، کسی کی پگڑیاں توڑی گئی، داڑھی کے بال نوچے گئے. میں تو خیال محمد کو بہت کسور گردیزی، بہت پرانے لیفٹ کے بڑے معروف ملتان کے رہنما تھے، ان کے ساتھ بہت برا سلوک کیا گیا اور انسانیت سوز سلوک کیا گیا. کئی لوگوں کے ساتھ تو زیادتی کی گئی، اب وہ لفظ کہے نہیں جا سکتے جو ان کے ساتھ سلوک کیا گیا. اور یہ ان کا نہیں، صرف اپنے ہی لوگوں کے ساتھ بھی کیا گیا. جے رحیم و جنہوں نے منشور بنایا تھا، ان کو وہ صرف ایک تقریباً ڈائبیٹک تھے، وہ ایک ڈنر تھا، بھٹو صاحب لیٹ ہو گئے تو وہ بیچارے 10-11 بج گئے تو انہوں نے کسی نے وہ کہہ دیا کہ بھائی میں تو برداشت نہیں کر سکتا، اور ایک آدھ جملہ کہہ دیا. بزرگ لوگ تھے، ان کی گھر جا کے FSF جو فیڈرل سیکورٹی فورس بھٹو صاحب نے بنائی تھی، تو لوگوں نے ان کو مارا پیٹا کٹا ان کو. اور اس بات کی شواہد موجود ہے. MM حسن سابق IG رہے ہیں، FSF کے ڈپٹی تھے، انہوں نے بتایا کہ جس بندے نے مارا اس کو پہلوان ٹائپ پولیس افسر تھا، پولیس والا تھا، اس کو 10,000 روپے پرائم منسٹر ہاؤس سے انعام دیا گیا. اور ایسے بہت سارے واقعات ہیں. MM حسن کی گواہی ہے، خود ذاتی گواہی، اپنی کتاب میں یادداشتوں میں لکھا ہے کہ بھٹو نے کہا کہ نورانی کو، اس ملا کو منہ بند کرو، اس کا دماغ درست کرو، اس کی ٹانگیں توڑ دو. کہتے میں بڑا پریشان ہوا، میں نے پھر کسی ذریعے پیغام بھیجا نورانی صاحب کو چند دن کے لیے خاموش ہو جائے. وہ خاموش ہوئے چند دن، پھر دوبارہ انہوں نے بیان دیا، پھر بھٹو نے بلا کے کہا کہ تو وہ ملا ابھی تک ٹھیک نہیں ہوا. یعنی اس طرح کی باتیں اس میں تھی کہ یعنی اس کے شواہد ملتے ہیں اس طرح کے. جو منتقم مزاجی بھٹو صاحب کی تھی، ان کی مزاج میں رعونت بھی بہت تھی، اور انتقامی کارروائیاں انہوں نے بہت کی ہیں. اور یہ مختار رانا کے ساتھ کی اور لوگوں کے ساتھ کی. دلائی کیمپ میں PS پارٹی کے لوگ، وہاں PS پارٹی کے اپنے بھی جو لوگ تھوڑے آواز اٹھاتے تھے وہ وہاں چڑھتے رہے. کارکنوں پہ سخت، شاہی قلعہ، لاہور کے شاہی قلعے میں بہت ٹارچر اور تشدد کی خوفناک مثالیں ہیں. ڈکٹیٹر مارشل دور سے بھی زیادہ ظلم و تشدد ہوئے ہیں اس پہ، پولیٹیکل لوگوں پہ. پھر لاہور میں جو حلقہ 6 کا ضمنی الیکشن تھا، وہاں پہ مصطفیٰ خیر الیکشن لڑ رہے تھے، تو وہ ایک بہت ہی بدنام تاج پورے کا، اس میں باقاعدہ یعنی گولی چلی اور اس میں لوگ مارے گئے اور لاشیں. بعض لوگ تو کہتے ہیں، ڈاکٹر مبشر نے اپنی یادداشتوں میں کہا ہے کیونکہ 15 سے 18 کے قریب جو اس میں لوگ تھے وہ خبریں چھپنے بھی نہیں دی گئی. اور پھر اس زمانے میں صحافیوں نے اس کے جہاد کر رہے تھے، رائٹ کے لوگ بڑی سٹرگل کر رہے تھے، تو انہوں نے کوئی تصویریں ایک فوٹوگرافر نے بنائی تھی، انہوں نے وہ اخباروں میں چھاپنے کے بجائے اخبار کے رسالوں کے ساتھ تصویروں کے ایک پوسٹر بنا کے وہ گھروں میں ڈالے اور اس طرح پھیلے گئے. اور وہ ایک بدترین سینسرشپ کے خلاف ایک ورس دور تھا. آئین بنایا ذوالفقار علی بھٹو نے، بھٹو صاحب نہ بناتے تو کوئی اور آئین بنا دیتا، کیونکہ وہ الیکشن تھا ہی 70 کا الیکشن دستور ساز اسمبلی تھی، اس اسمبلی نے دستور بنانا ہی تھا. 70 میں جو بھٹو صاحب کا رول ہے وہ بھی ایک بڑا متنازع رول ہے. وہ ملک توڑنے میں ان کا کچھ نہ کچھ حصہ ضرور ہے. ان کے پاس مینڈیٹ نہیں تھا، وہ صرف ویسٹ پاکستان سے جیتے تھے، آدھی سیٹیں تھیں، ان سے ڈبل سیٹیں تھیں، دگنی سیٹیں تھیں مجیب الرحمان کی. ان کی 80 قریب تھی، ان کی 160-61 سیٹیں تھیں. پھر بھی بھٹو صاحب نے کہا نہیں میں وہاں نہیں جاؤں گا. جو ڈھاکہ اسمبلی اجلاس بلایا گیا، انہوں نے کہا جائے گا میں اس کی ٹانگیں توڑ دوں گا. اور یہ سارا غیر جمہوری غلط رویہ تھا. یعنی منیمم بھی آپ اگر اسے 71 کے المیے میں زیادہ نہ بھی سمجھیں تو بھارت جو رول ہے جتنا وہ بھی ہے غیر جمہوری ہے. پھر جو 77 کے انتخابات ہوئے، بدترین انتخابات، ریگڈ. اس کے بعد دوسرے بدترین انتخاب یہ بھی 2024 سال ہی بنتے ہیں. 70 میں بلا مقابلہ مولانا جان محمد عباسی لاڑکھانہ میں بھٹو صاحب کے خلاف امیدوار تھے، ان کو اغوا کر لیا گیا. ان کے سارے وزراء اعلیٰ نے ایسا کیا. الیکشن میں رج کی دھاندلی کی گئی، اور اس کی پاکستان کی سیاسی تحریک کی، پاکستان کی پوری تاریخ کی سب سے بڑی تحریک چلی، احتجاجی تحریک، جس پر لوگوں نے جانیں دی. اپنی مسجدوں میں گولیاں چلائی گئی، مسجد شہداء لاہور میں اور بہت سے شہروں میں. ہمارے اپنے شہر میں خود جامع مسجد میں گولی چلی، لوگ اس میں شہید ہوئے، اور بدترین ظلم ہوئے. بدترین تحریک احتجاجی تحریک تھی جس میں ریگنگ کے مقابلے میں. اور پھر ایسا ہوا کہ ہجوم پہ فوجیوں نے گولیاں چلانے سے انکار کر دی. 3 بریگیڈیئروں نے استعفے دے دیے، فوجیوں نے استعفے دیے. مارشل لا جو آیا تو اس کی بہرحال ایک ریزن تھی کہ اتنا بڑا ایک لاک ڈاؤن پیدا، ایک جس طرح کہنا ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا، ڈیڈ لاک پورا پیدا ہو گیا تھا. تو وہ بہت برے حالات تھے. تو بھٹو صاحب حضور والا کسی بھی صورت میں جمہوری رہنما نہیں تھے. بھٹو صاحب جمہوری رہنما نہیں تھے. بھٹو صاحب جمہوری ہیرو نہیں ہیں. بھٹو صاحب ہمارے نیشنل ہیرو نہیں ہیں. بھٹو صاحب مارشلہ کے ہاتھوں نشانہ بنے، ان کا عدالتی ان کا قتل ہوا، جوڈیشل مرڈر ہے، وہ فیئر ٹرائل نہیں تھے، اس لحاظ سے وہ مظلوم ہے. وہ ہم ان کے اس بارے میں بالکل متفق ہے، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی. لیکن بھٹو کو آپ ہمارا نیشنل ڈیموکریٹک ہیرو نہیں بنا سکتے، کیونکہ وہ جمہوریت پسند تھے ہی نہیں، وہ جمہوری لیڈر، جمہوری ہیرو تھے ہی نہیں. انہوں نے اپنے دور میں جمہوریت کو سخت نقصان پہنچایا. تو جو چیز جتنی ہے اتنی ہی کہنا چاہیے، ریکارڈ درست رکھنا چاہیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.